अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इन्फो हब उर्दू के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज मैं फिर आपके लिए एक बहुत ही सनसनीखेज केस लेके आई हूँ। मुझे उम्मीद है कि आपको ये केस भी पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अगले रोज मैं किसी पेश की इत्तला के बगैर चकबती पहुंच गया। मेरे साथ एक एएसआई और चंद सिपाही भी थे। हवेली में मेरी मुलाकात चौधरी जमालुद्दीन के बेटे नूर इलाही से हुई। वो मुझे देखकर कुछ सटपटा सा गया। वो 24-25 साल का खूबरू नौजवान था। चूंकि वो कॉलेज में पढ़ता था, इसलिए उसके चेहरे पर देहातियों वाला तासुर नहीं था। उसे ये बात मालूम नहीं थी कि रिपोर्ट में जाए वारदात तब्दील करने की इजाजत दे दी थी उसके चाचा ने। रस्मी कलमात के बाद मैंने कहा, मैं जाए वारदात का मुआयना करने आया हूँ, आप किसी को मेरे साथ भेज दे। जाए वारदात का तो आपने उसी दिन मुआयना कर लिया था। उसने कहा, वैसे आप चाहें तो दोबारा मुआयना कर ले। मैं कच्चे मकान की बात कर रहा हूँ। मैंने कहा, ये नहीं, असल जाए वारदात की। कल आपके चाचा मेरे पास आए थे। कच्चे मकान का जिक्र सुनकर इसका रंग इतनी तेजी से बदला कि मैं तंग रह गया। उसकी अजीब कैफियत होगी, बेचैनी, गुस्सा, घबराहट और न जाने क्या कुछ बेयक वक्त उसकी तबीयत में जमा हो गया था। यूं मालूम होता था जैसे उसके दिमाग की सारी बत्तियां गुल हो गई हों। गालबन वो यही समझ आया था कि उसके चाचा ने सारा राज उगल दिया था। और क्या बताया था चाचा जी ने आपको? उसने पूछा। वो रिवॉल्वर की बात भी हुई थी। मैंने कहा, मैं यही समझता रहा कि वो रिवॉल्वर शमसु कुम्हार का था, लेकिन कल पता चला कि वो आपका रिवॉल्वर था। आपका रिवॉल्वर मैंने इज्तिमाई मफहूम में कहा था, लेकिन वो ये समझा कि मैं खास उसका जिक्र कर रहा हूँ। पर्दा पड़ जाए तो यूं ही होता है। वो मुनकार के खड़ा हो गया। उसी डग बहाने से बाज नहीं आया। उसने ज़ेरे लब कहा, अब ठहरे, मैं भी आता हूँ। मैंने उसे रोकने की बहुत कोशिश की, मगर वो कमान से निकले हुए तीर की तरह अंदर चला गया। इतने में चौधरी करमदीन का बेटा सिराजुद्दीन बाहर से आता दिखाई दिया। उसने मुझे सलाम किया और खैरियत पूछी। मैंने उसके सलाम का जवाब देने के बाद कहा, मैं पक्का मकान देखना चाहता हूँ, अगर तुमको फुर्सत हो तो मेरे साथ चलो। जी पक्का मकान? उसने हैरानी से कहा। वो किस सिलसिले में? तुम्हारे वालिद का है। वो तो अभी वापस नहीं आए। कल आपसे मिलने के बाद सीधे लाहौर चले गए थे, शाम तक वापस आएंगे। गोया उसे भी इस बात का इल्म नहीं था कि मुझे असल जाए वारदात का इल्म हो गया था। मुझे ख्याल आया कि इसे थोड़ा सा चक्कर देना चाहिए, शायद कोई काम की बात मालूम हो जाए। बात यह है कि मुझे कत्ल की सारी हकीकत मालूम हो चुकी है। मैंने कहा, कत्ल पक्के मकान के अंदर हुआ था और तुम लोगों ने लाश को ले जाकर खेतों में फेंक दिया। ये भी ख्याल न किया कि सिर्फ चौधरी जमालुद्दीन की लाश की बेहुरमती होगी। वो हैरत से मुंह खोले मुझे घूरने लगा। ये सब कुछ आपको किसने बताया है? एक सिपाही आगे बढ़कर बोला, चौधरी साहब, 100 सजनों में एक आध दुश्मन भी होता है। आप सबका मुंह नहीं बंद कर सकते, कोई ना कोई राज उगल ही देता है। हमें रिवॉल्वर के बारे में पता चल गया है। मैंने कहा, वो चौधरी जमालुद्दीन के बेटे नूर इलाही का है। अच्छा जी, ये भी पता चल गया आपको? पता नहीं, उसने हैरत का इजहार किया था या तंजन ये बात कही थी। ये बातें बाद में कर लेंगे। मैंने कहा, पहले हमें पक्के मकान पर ले चलो। वो किसी काम का बहाना करके हवेली के अंदर घुस गया। हमने थोड़ी देर इंतजार किया, लेकिन अंदर से कोई बाहर ना निकला। हम इधर उधर से पूछते हुए पक्के मकान में पहुंच गए। वो गांव के दूसरे सिरे पर वाक़या था। वो खासा बेहतरीन मकान था, मगर इसके दरवाजे पर ताला लगा हुआ था। गांव से कुछ फासले पर एक खुले मैदान में चंद खाना बदोश अपने खेमे और सामान समेट रहे थे। एएसआई जो बड़े गौर से खाना बदोशों की तरफ देख रहा था, चौंकर बोला, मलक साहब, जरा उस लड़की को तो देखे। कौन सी लड़की? मैंने उसकी नजरों का ताकुब करते हुए पूछा, लेकिन फिर मैं उसके बताए बगैर ही समझ गया वो किस लड़की की तरफ इशारा कर रहा था। वो 19-20 बरस की नहायत हसीन लड़की थी। रंग उसका गोरा और लिबास उम्दा किस्म का था। वो उन बदरंग जंगलियों में ऐसी ही नुमाया थी जैसे स्याह बादलों में कूंज। मैंने देखा वो बार बार अपने दुपट्टे से आंसू पोंछ रही थी और एक काला भुजंग शख्स उसे डांट रहा था। हम दूर से उसकी आवाज तो नहीं सुन सकते थे, मगर उसका अंदाज यही जाहिर करता था कि वो लड़की को डांट रहा था। यकीनन वो उस लड़की को कहीं से अगवा करके लाए थे। मैंने सिपाही को खाना बदोशों की तरफ दौड़ाया और खुद भी तेज तेज कदम उठाता वो उसकी तरफ चल पड़ा। खाना बदोश हमें देखकर घबरा गए, लेकिन हैरत मुझे इस बात पर हुई कि लड़की हमें देखकर छुपने की कोशिश करने लगी। मैंने मर्दों और औरतों को एक तरफ जमा कर लिया और इनके नंग धड़ंग और मिट्टी में लथड़े हुए बच्चे अपना खेल तमाशा छोड़कर मुतजस्सिस नजरों से हमारी तरफ दिखने लगे। वो लड़की जिसकी वजह से हम वहां पहुंचे थे, खाना बदोशों के पीछे छुपने की कोशिश कर रही थी। उसने अलग किस्म का रेशमी लिबास पहन रखा था। उसके सर चमकीले, बाल बड़ी सफाई से बने हुए थे। रंग उसका ऐसा गोरा कि हाथ लगाने से मैला हो। वो काले कवों में सफेद कबूतरी लग रही थी। मैंने उसे करीब बुलाया, पूछा, कौन हो तुम? यहाँ क्या कर रही हो? मैं लड़की हूँ जी, उसने बेखौफी से कहा। मेरा नाम बाली है, ये सब मेरे कबीले के लोग हैं। मैं हैरत से उसका मुंह तकने लगा। उसका लहजा शस्ता और पढ़े लिखे लोगों जैसा था। फिर वो खुद को इस खानाबदोश कबीले का फर्द कह रही थी। मैंने सोचा, हो सकता है लड़की को इन जंगलियों ने नशा पिला दिया हो या कत्ल की धमकी दी हो, लेकिन दिल ये बात मानने को तैयार नहीं था। वो लड़की पूरे होशो हवास और इत्मीनान से बात कर रही थी। मैंने खानाबदोशों के मुखिया को आगे बुलाया और डांट कर पूछा, इस लड़की को कहाँ से उठाकर लाए हो? सरकार, हमारे कबीले की छोरी है। मुखिया ने हाथ जोड़कर कहा, हमने इसे कहीं से नहीं उठाया। ये इसकी माँ है, ये इसका बाप है। उसने एक बुढ़िया और एक बूढ़े को आगे किया। औरत के बाल जटाओं की सूरत में लटक रहे थे। उसने पेवंद लगा मैला चिकेट लिबास पहन रखा था। रंग उसका स्याह, खाल भैंस जैसी और बाल सफेद। वो लड़की हरगिज उनकी बेटी दिखाई नहीं देती थी। मैंने लड़की को एक तरफ ले जाकर कहा, बाली, घबराने की कोई जरूरत नहीं है। ये लोग तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते। मैं इस इलाके का थानेदार हूँ। अगर उन्होंने तुम्हारी तरफ आंख उठाकर भी देखा तो मैं सबको जेल में बंद कर दूंगा।
इत्मीनान से सारी बात बताओ, तुम कहाँ की रहने वाली हो, तुम्हारे माँ बाप कौन है, उन लोगों ने तुम्हें कहाँ से अगवा किया है। बाली बूढ़े और बुढ़िया की तरफ देखते हुए बोली, थानेदार साहब ये मेरे माँ बाप है, किस्मत ने मुझे इनसे मुख्तलिफ बना दिया है, हालात ने मेरे साथ अजीब मजाक किया है, मैं ना इधर की रही ना उधर की। उसकी बातें मुझे हैरान करती थी, वो बड़ी शिस्ता जुबान में नहायत समझदारी की बातें करती थी, फिर भी उसे इसरार था कि वो उन जंगलियों की बेटी थी जिनके करीब खड़ा होना भी दुश्वार था। बाली तुम पढ़ी लिखी हो, मैंने पूछा। जी हाँ, बदकिस्मती से पढ़ी लिखी भी हूँ। उसकी आवाज भर्रा गई। उधर एक काला बुजंग और हट्टा कट्टा नौजवान जिसने बारीक कपड़े की फटी हुई धोती पहन रखी थी, जिसका धड़ नंगा था, एएसआई के पैर को छूते हुए कुछ मिन्नत मारत कर रहा था। ये वही शख्स था जिसे हमने बाली को डांटते देखा था। एएसआई उसे गुद्दी से पकड़कर मेरे करीब ले आया। मलक साहब ये एक और लतीफा नहीं सुना? एएसआई ने। ये काला कौवा खुद को बाली का मंगेतर बताता है। क्यों है, क्या बकते हो? मैंने डांट कर पूछा। तेरी क्या लगती है ये? वो मेरे पैरों में गिरते हुए बोला, सरकार ये मेरी मंग हो गए। मैं झूठ ना बोलूं सरकार, इससे पूछ लो। मुझे उसकी हालत पर हंसी और बातों पर गुस्सा आया। हालत उसकी थी कि जमीन पर झुकते हुए नंगा हो रहा था और रिश्ता उस खूबसूरत लड़की से जोड़ रहा था जो किसी नवाब के महल की जीनत बनने के लायक थी। बाली तुम सही बात क्यों नहीं करती? मैंने गुस्से से कहा, तुम्हारा ये लिबास, तुम्हारी बोल चाल, रंग रूप और शक्ल सूरत, कोई चीज भी तो इन लोगों से नहीं मिलती। उन्होंने तुम्हें नशा तो नहीं पिलाया? नहीं जनाब, ऐसी कोई बात नहीं है। बाली ने दुखी लहजे में कहा, ये रंग वो ठीक कहता है, मैं वाकई इसकी मंगेतर हूँ, मेरे रंग रूप को ना देखे, बस तालीम ने मेरा दिमाग खराब कर दिया है। मुझे गुस्सा आ गया। मैंने पूछा, ये लिबास तुमने कहाँ से चोरी किया है? थानेदार साहब गुस्सा न करे, उसने कहा, मैंने ये लिबास चोरी नहीं किया, ये मुझे किसी ने हेरात में दिया है, ये इल्म भी मुझे हेरात में मिला है, ये रंगो रूप भी हेरात में मिला है, किसी ने मेरी शिनाख्त मुझसे छीन कर मुझे बर्बाद कर दिया है। मैं इससे ज्यादा आपको कुछ नहीं बता सकती। और रोने लगी। आप बेशक मुझे गिरफ्तार कर लें, जेल में बंद कर दें, ऐसी कबीले की औरत हूँ, यही मेरी शिनाख्त है, यही मेरी इज्जत है। उसकी बातों ने हमें हैरान कर दिया। सिपाही भी दमबखूद खड़े थे। मेरी समझ में तो कुछ नहीं आता था। मैं चौधरी जमालुद्दीन के कत्ल का किस्सा भूलकर इस नई उलझन में गिरफ्तार हो गया था। मैंने सिपाहियों से कहा, खानाबदोशों की तलाशी लें। चंद मिनटों में सिपाही एक लोहे का संदूक घसीट लाए। उसमें बेहतरीन किस्म के जनाना लिबास और अशिया सिंगार बनी हुई थी। इसके अलावा जेवरात और नकदी भी थी। एएसआई ने मुझे एक तरफ ले जाकर कहा, मलक साहब मैं सारी बात समझ गया हूँ। ये लड़की कोई सुल्ताना डाकू किस्म की चीज है। ये इन लोगों से वारदातें कराती है, खुद ही अपने हुस्न और फैशन की वजह से बड़े बड़े बंगलों में घुस जाती होगी और अंदर के हालात मालूम कर लेती होगी। उसके बाद डकैती का मंसूबा बनाकर इन लोगों को वारदात के लिए भेज देती होगी। यही इसका धंधा मालूम होता है। मेरा दिल ये मानने पर तैयार नहीं था बाली मुझे नहीं लगती थी। मैंने बड़ी कोशिश की मगर वो अपने बारे में कुछ बताने पर तैयार नहीं थी। मैंने अपने साथियों से मशवरा करके बाली को उसके नाम नहाद माँ बाप और मंगेतर रंगू समेत गिरफ्तार कर लिया। उसका कीमती सामान से भरा हुआ संदूक मैं अपने कब्जे में ले लिया। बाकी खानाबदोशों को मैंने हुक्म दिया कि उस इलाके से बाहर न जाएं। अगर उन्होंने ऐसी कोई कोशिश की तो इन सबको बंद कर दिया जाएगा। इस नए चक्कर की वजह से हमारा मकसद पूरा ना उसका जिसके लिए हम चक बत्ती गए थे। अगले रोज अलग सुबह एक इत्तला मिली कि चक बत्ती के अंदर दो पार्टी के दरमियान मसला तसादम हो गया है। मैंने फौरन एक पुलिस पार्टी तैयार की और चकबत्ती पहुंच गया। वहां पहुंचकर पता चला कि तसादम चौधरी के दरमियान हुआ था। एक पार्टी चौधरी करमदीन की थी और दूसरी मकतूल चौधरी जमालुद्दीन के बेटों की। इस तसादम में चौधरी करमदीन समेत 5 आदमी जख्मी हुए थे जिन्हें हमारे पहुंचने से पहले शहर रवाना कर दिया गया था। चौधरी जमालुद्दीन के दोनों बेटे हमारी आमद की खबर सुनते ही रुपोश हो गए थे। हमने तकरीबन 8 या 9 बंदों को बलवे के इल्जाम में गिरफ्तार करके थाने पहुंचा दिया। इन गिरफ्तार शुदगान में ज्यादातर हवेली के मुलाजिम थे। चौधरी करमदीन के बेटे भी अभी हमारे काबू में नहीं आए थे। उनकी गिरफ्तारी के लिए मैंने 2 पार्टियां रवाना कर दी। गिरफ्तार होने वालों में मास्टर इनायतुल्लाह भी था। इसकी हमदर्दियां चौधरी करमदीन के साथ थी। मैंने उसे अपने कमरे में बुलाया और कहा, मास्टर तुम एक उस्ताद हो, तुम्हारा काम बच्चों को अहलाक और कानून का एहतराम सिखाना है। इतनी शर्म की बात है कि तुम खुद बलवे के इल्जाम गिरफ्तार होकर यहाँ आए हो। मलक साहब आप बिल्कुल ठीक कहते हैं, उसने नदामत अमेज लहजे में कहा। ये मेरे लिए वाकई बड़े शर्म की बात है, लेकिन आप अच्छी तरह जानते हैं कि छोटे इलाकों में अलग थलग रहना बहुत मुश्किल है। जो शख्स जगीरदारों की हाँ में हाँ नहीं मिलाता, ये लोग उसका जीना हराम कर देते हैं। ये हंगामा क्यों हुआ था? मैंने पूछा। कल आपके जाने के बाद नूरुल्लाह बहुत बिछड़ा हुआ फिर रहा था। वो ये समझ रहा था कि चौधरी करमदीन ने आपसे उसके खिलाफ बातें की हैं। वो हर एक से कहता फिर रहा था कि वो अपने चचा को जिंदा नहीं छोड़ेगा। आपके जाने के बाद उसकी सिराजुद्दीन से अच्छी खासी झड़प हुई थी। उसके बाद से गांव की फिजा सख्त कशीदा थी। जब तक चौधरी जमालुद्दीन जिंदा था, इस खानदान का आपस में बहुत एका था। इसी वजह से सारा गांव इनसे डरता था। बड़ा दबदबा था इन लोगों का। कोई इन लोगों के खिलाफ बोलने की जरूरत नहीं कर सकता था। वो सोचते बोला, वैसे एक लिहाज से अच्छा ही हुआ है। क्यों अच्छा कैसे हुआ? उसने होले से कहा, पहले कोई शख्स उनके जुल्म और ज्यादती के खिलाफ आवाज नहीं उठा सकता था और अगर कोई बोलता तो ये लोग उसका बेड़ा गर्क कर देते थे। मगर अब 2 पार्टियां बन गई हैं। गांव भी 2 पार्टियों में बढ़ जाएगा। अगर किसी शख्स को ज्यादती होगी तो फौरन मुखालिफ पार्टी के पास मदद के लिए पहुंच जाएगा। कुदरत ने खुद ही ताकत का तवाज़ुन कायम कर दिया है। बस मुझे यकीन है कि ये दुश्मनी दोनों खानदानों को तबाह कर देगी। चौधरी करमदीन के जिस्म में 3 गोलियां लगी हैं। उसके बेटे इंतकाम लिए बगैर कभी भी चांस नहीं बैठेंगे। उस पर गोली किसने चलाई थी?
नूरुल्लाही ने, उसने जवाब दिया। वो रात से उसके ताक में था। चौधरी करमदीन अपने 4 आदमियों के हमरा नूरुल्लाही के पास जाने के लिए घर से निकला था। उसने नूरुल्लाही को पैगाम भिजवाया था कि वो पहले उसकी बात सुन ले, फिर जो चाहे फैसला करे, लेकिन नूरुल्लाही के सर पर शैतान सवार था। वो शॉटगन लिए घात लगाए बैठा था। जैसे ही चौधरी करमदीन हवेली के सामने पहुंचा, उसने फायर खोल दिया। पहले ही हल्ले में चौधरी करमदीन उसका एक साथी जख्मी हो गया। इसके बाद चौधरी करमदीन के साथियों ने भी फायरिंग शुरू कर दी। उसके बेटे भी बंदूकें लेकर मौके पर पहुंच गए। मजबूरन हमें भी इनका साथ देना पड़ा। मास्टर, तो मुझे ये बताओ कि चौधरी जमालदीन को किसने कत्ल किया, उसकी वजह क्या थी? मलक साहब सच पूछें, मुझे इस बारे में कुछ इल्म नहीं है। ये तो आपको पता चल ही चुका है कि कत्ल पक्के मकान में हुआ था और गालबन ये कत्ल किसी घर के आदमी के हाथों हुआ है। बाज लोगों का कहना है कि बड़े चौधरी ने कच्चे मकान में कोई हानाबदोश लड़की रखी हुई थी और वही सारे फसाद की जड़ थी। मैं उसकी बात सुनकर चौंक गया। क्या तुम उस हानाबदोश लड़की को जानते हो या तुमने उसे देखा है? उसने नफी में सर हिलाया। सिर्फ सुना है, देखा कभी नहीं। कहते हैं बड़ी हसीन लड़की है। मुझे यकीन हो गया कि जिस लड़की का वो जिक्र करा था वो बालिग के सिवा कोई नहीं हो सकती थी। जैसा कि मैं बता चुका हूँ, जेर हिरासत अफराद में ज्यादातर हवेली के मुलाजिम थे। मैंने मास्टर को दूसरे कमरे में भेज दिया और एक समझदार से मुलाजिम को अपने कमरे में बुला लिया। उसका नाम अल्लादीता था। अल्लादीता, तुम हवेली में क्या काम करते हो? मैंने उससे पूछा। जनाब, कहीं काम करता हूँ, उसने जवाब दिया। चौकीदारी करता हूँ, मेहमानों की खिदमत करता हूँ, सौदा सर खरीद कर लाता हूँ, मालकों की मुट्ठी जापी करता हूँ। बस चीज जो हुक्म मिले वो ही करता हूँ। हवेली में बाली नाम की एक लड़की रहती थी। इसका नाम तो जरूर जानते होगे। मेरी बात सुनकर वो यूं पीछे हटा जैसे मैंने उस पर पिस्तौल तान लिया। मैं तो किसी बाली को नहीं जानता। उसने कहा, लेकिन उसकी घबराहट बता रही थी कि वो झूठ बोला था। मैंने उसे गिरबान से पकड़कर 2-4 झटके दिए। उसकी आंखों में आंखें डालते हुए कहा, अल्लाह देते, मैं झूठे आदमी को बर्दाश्त नहीं कर सकता। अगर हैरियत चाहते हो तो साफ और सच्ची बात करो, वरना मैं तुम्हारा ऐसा हाल करूंगा कि तुम्हारी माँ भी तुम्हें पहचानने से इनकार कर देगी। बाली इस वक्त दूसरे कमरे में बैठी है। तुमको सिर्फ उसको शनाख्त करना है। वो पत्ते की तरह कांपने लगा। किसी और से शनाख्त करवा लो जी, छोटे चौधरी मुझे कत्ल कर देंगे। उन्होंने हमें मना किया हुआ है। मैंने उल्टे हाथ का थप्पड़ उसके मुंह पर मारा। और किस बात से मना किया हुआ है? वो बुखलाकर बोला। वो बाली के बारे में बात करने से मना किया हुआ है। मैंने 2 थप्पड़ उसके मुंह पर रसीद किए। बाली का नाम भी लेते हो और उसके बारे में लाइल्मी भी ज़ाहिर करते हो। थोड़ी सी फैंटी खाने के बाद वो सीधे रास्ते पर आ गया। मैंने उसे दरवाजे की ओर से बाली का चेहरा दिखाया। उसने इकरार किया कि वही बाली थी जो हवेली में रहती थी। इसके बारे में क्या जानते हो? मैंने पूछा। इसे हवेली में रहते हुए कितना अरसा हुआ है? ये तो जी एक जमाने से हवेली में रह रही थी, अल्लादीता ने बताया। ये बहुत छोटी थी जब चौधराइन ने इसे लेकर पाल लिया था। उन्होंने इसे बेटियों की तरह रखा था। लेकिन वो बात कहते कहते रुक गया। लेकिन क्या? मैंने पूछा। पराई औलाद पराई होती है जी, उसने कहा। चौधराइन को क्या मालूम था वो एक नागन को पाल रही है। हवेली के खाने खाकर उसने ऐसा रंग रूप निकाला कि हर शख्स दंग रह गया। पहले उसने छोटे चौधरी को फांसने की कोशिश की, लेकिन जब वो काबू ना आया तो उसने बड़े चौधरी साहब पर डोरे डालने शुरू कर दिए। इसके सांसी माँ बाप ने चौधरी साहब को बहुत लूटा है। बड़ा मार खाया उन्होंने हवेली का। उनको तो गोली मार देनी चाहिए। असल हकीकत अब खुलना शुरू हुई थी। मैंने अल्लादीते को वापस हवाला भेजा और बाली को अपने कमरे में बुला लिया। रात खाने में गुजारने के बावजूद वो फूल की तरह तरोताजा दिखाई देती थी। मैंने उसे कुर्सी पर बैठने के लिए कहा, मगर वो नीचे बैठती बोली, थानेदार साहब, कुर्सियों और पलंगों ने मेरा दिमाग बहुत खराब किया है। इन्हीं चीजों की वजह से मैं अपनी औकात भूल गई थी। हम हाक नशीन लोग हैं, हमें जमीन पर ही बैठे रहने दे। इस वक्त तुम जेरे हिरासत हो, मैंने सख्त लहजे में कहा, और मेरे हुक्म की पाबंद हो। मैं तुम्हें कुर्सी पर बैठने का हुक्म देता हूँ। जल्दी, मुझे और भी काम करने हैं। वो गहरा सांस लेकर उठी, कुर्सी पर बैठ गई। उसके चेहरे पर खौफ की कोई झलक नहीं थी। मैंने तुम्हारे बारे में सब कुछ मालूम कर लिया है। मैंने कहा, आज सुबह चौधरी जमालदीन की हवेली में बड़ी गोली चली है। हम हवेली से 9-10 आदमी गिरफ्तार करके लाए हैं। उन्होंने तुम्हें पहचान लिया है। इसलिए बेहतर यही है कि तुम अपने आप सारा किस्सा सुना दो। वरना आप क्या करेंगे? उसने अपनी बड़ी बड़ी आंखें फैलाकर मुझे घूरा। बड़ी कशिश थी उसकी आंखों में। दिल ये मानता ही नहीं था कि वो हनाबदोशों की औलाद थी। बोले, थानेदार साहब, अगर मैं ना बताना चाहूँ तो आप क्या करेंगे? मेरा मुझे बेइज्जत करेंगे या मार देंगे? मर्द होकर औरत पर हाथ उठाएंगे? ये भी करके देख लें। मैं चंद लम्हों तक गुस्से से घूरता रहा, फिर मुझे हंसी आ गई। मैंने नरमी से कहा, बाली, तुम पढ़ी लिखी और ज़हीन लड़की हो। मैं तुम्हारे ऊपर सख्ती करने का कोई इरादा नहीं रखता। इसके बरक्स मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ, लेकिन जब तक तुम सारे हालात नहीं बताओगी मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूंगा। मैंने उस पर ज़हनी दबाव डालने के लिए कहा। चौधरी करमदीन और चौधरी जमालदीन के बेटों के दरमियान दुश्मनी हो गई है। उन्होंने एक दूसरे पर गोलियां चलाई हैं। चौधरी करमदीन इस अस्पताल में जख्मी पड़ा है और उनके आदमी ये कह रहे हैं कि चौधरी जमालदीन के कत्ल में तुम्हारा हाथ है। उसके चेहरे पर पहली मर्तबा फिक्रमंदी नजर आने लगी। घबरा कर बोली, ये झूठ है, ये सरासर झूठ है। हो सकता है झूठ हो सकता है सच हो। जब तक तुम कुछ और नहीं बताओगी उस तक हमें क्या पता चलेगा। वो थोड़ी देर के लिए अपने बारे में बताने पर तैयार हो गई। मैं 10-11 साल पहले चौधरी साहब की हवेली में आई थी, उसने कहना शुरू किया। उस वक्त मेरी उम्र 8-9 साल के करीब थी। मुझे अच्छी तरह याद है, मैंने अपने कबीले के दूसरे बच्चों की तरह फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे और बड़ा सा पेला हाथ में पकड़े मांगने के लिए गाँव में गई थी। मैं नंगे पैर थी और मेरे बाल गर्द में अटे हुए थे। जब मैं इस हवेली के दरवाजे पर सदा लगाई तो चौधरानी
نے مجھے دیکھ کر کہا ہائی کتنی خوبصورت لڑکی ہے. انہوں نے مجھے کچھ خیرات دی اور کہا جا اپنی ماں کو بلا کر لا, میں اسے بہت ساری خیرات اور کپڑے دوں گی. میں دوڑ کر اپنی ماں کو بلا لائی. چودرانی نے میری ماں کو بہت سارے پیسے دیے اور کہا یہ لڑکی مجھے دے دو, میں اسے اپنی بیٹی کی طرح پالوں گی. اس وقت ان کی بیٹی کوئی نہیں تھی, صرف 2 بیٹے تھے. میری ماں پہلے تو نہ کرتی رہی, پھر پیسوں کی بات سن کر راضی ہو گئی. چودرانی جی نے اسے کچھ پیسے نقد دیے, کچھ بعد میں دینے کا وعدہ کیا. میری ماں مجھے حویلی میں چھوڑ کر چلی گئی. چودرانی جی نے مجھے خوب مل مل کے نہلایا, خوبصورت کپڑے پہننے کے لیے دیے. پہلی رات جب میں اونچی چھت والے کمرے میں نرم بستر پر سوئی تو مجھے بہت عجیب لگا. میں بچپن سے کھردری زمین اور تاریک خیموں میں سوتی آئی تھی. میں تو کبھی کچے مکانوں کے اندر بھی نہیں گئی تھی. وہ سب کچھ مجھے خواب معلوم ہوتا تھا. چودرانی جی پڑھی لکھی اور سلیقے والی عورت ہے. انہوں نے مجھے گھر میں پڑھانا شروع کر دیا. ان کی محنت اور توجہ کی وجہ سے میں بہت جلد لکھنا پڑھنا سیکھ گئی. انہوں نے مجھے ہر طرح کے ادب و آداب بھی سکھائے. پہلے میں نے پرائیویٹ طور پر 8ویں کا امتحان پاس کیا, پھر میٹرک کی تیاری شروع کر دی, لیکن میٹرک کا امتحان نہ دے سکی. تھا میں حویلی میں رکھی ہوئی بڑی بڑی کتابیں پڑھ چکی ہوں. سینکڑوں شعر مجھے زبانی یاد ہے, لیکن آج میں سوچتی ہوں کہ کاش میں یہ سب کچھ نہ پڑھتی تو اچھا تھا. تعلیم نے مجھے اپنی ذات کا شعور تو عطا کر دیا, مگر معاشرے میں وہ مقام عطا نہ کیا جو ایک تعلیم یافتہ انسان کا حق ہوتا ہے. ساری نعمتوں کا مزہ چکھنے کے بعد مجھے بلا کر خانہ بدوشی کی زندگی کی طرف دھکیل دیا گیا. وہ رنگو جس کی شکل بھی میں دیکھنا گوارا نہیں کرتی تھی, اب مجھے اچھا لگنے لگا ہے. آج سے چند سال پہلے چھوٹے چودھری نے نئی نظروں سے میری طرف دیکھنا شروع کر دیا. میرا مطلب ہے نور اللہ نے. وہ لاہور میں پڑھتا ہے تو وہیں ہاسٹل میں رہتا ہے. پہلے وہ بہت کم گاؤں میں آتا تھا, پھر اس نے جلدی جلدی آنا شروع کر دیا. وہ کہتا تھا بالی میں صرف تمہارے لیے گاؤں آتا ہوں. مجھے ایسی ایسی باتیں کہتا تھا جنہیں سن کر میں آسمانوں میں اڑنے لگتی تھی. ایک دن میں نے اسے کہا یہ جو تم صبح شام مجھے سبز باغ دکھاتے رہتے ہو, ان میں کوئی حقیقت بھی ہے یا نہیں؟ حقیقت کیوں نہیں ہے اس میں تمہیں سچ مچ اپنے دل کی مرکہ بنانا چاہتا ہوں. تو پھر آج اپنے ماں باپ سے بات کرو, میرے ہاتھ میں منگنی کی انگوٹھی پہنا دو تاکہ مجھے بھی تسلی ہو جائے. اس نے اپنے ماں باپ سے بات کی. بڑے چودھری صاحب کو پتا چلا کہ ان کا بیٹا گھر میں پلنے والی کسی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے تو وہ بہت گرجے برسے. اگرچہ مجھے حویلی میں رہتے ہوئے 10 سال ہو گئے تھے, مگر میں کبھی ان کے سامنے نہیں گئی تھی کیونکہ مجھے ان سے بہت ڈر لگتا تھا. اول تو وہ حویلی کے دوسرے گھروں میں بہت کم قدم رکھتے تھے, لیکن اگر کبھی وہ اس طرف آ نکلتے تو میں ادھر ادھر ہو جاتی. حویلی میں درجنوں کمرے اور 20 ملازم ہیں. بڑے چودھری صاحب ہر وقت کسی نہ کسی معاملے میں الجھے رہتے تھے. انہوں نے کبھی کسی ملازم کی طرف نظر بھر کر نہیں دیکھا تھا. نور الہی کی فرمائش سن کر انہوں نے میرے بارے میں پوچھ گچھ کی ہوگی. یہ سن کر وہ اور بھی تیش میں آئے کہ میں خانہ بدوش لڑکی ہوں. انہوں نے فوراً مجھے اپنے کمرے میں طلب کیا. میں گھبرائی سے ان کے کمرے میں داخل ہوئی. وہ قالین پر ٹہل رہے تھے, ان کی تیوری چڑھی ہوئی تھی. میں دروازے سے 2 قدم آگے جا کر کھڑی ہو گئی. وہ میری آہٹ پا کر ایک دم رکے اور تیز سے میری طرف مڑتے ہوئے بولے نور الہی کو تم نے انہوں نے جتنی تیز سے بولنا شروع کیا تھا اتنی ہی تیز سے چپ ہو گئے اور آنکھیں پھیلا کر مجھے گھورنے لگے. ان کے چہرے کی سختی رفتہ رفتہ نرمی میں تبدیل ہوگی, یہاں تک کہ ان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ نمودار ہو گئی. نرمی سے بولے تم واقعی لوگوں کو دیوانہ بنا سکتے ہو. کیا نام ہے تمہارا؟ میرا نام بالی ہے جی, اس نے جواب دیا. میرا نام بالی ہے جی, میں نے جواب دیا. میں خانہ بدوشوں کی بیٹی ہوں. میں نے آپ کے بیٹے کو کچھ نہیں کیا, وہ خود ہی میرا دیوانہ بنا پھرتا ہے. میں نے تو اس سے پہلے کہہ دیا تھا کہ مکمل میں ٹاٹ کا پیوند نہیں لگ سکتا. جس طرح آپ کو میری گفتگو سن کر حیرانی ہوئی تھی, اسی طرح انہیں بھی ہوئی. انہوں نے بھی پوچھا کیا میں پڑھی لکھی ہوں؟ میں نے جواب دیا میں تو کچھ بھی نہیں جانتی تھی. چودرانی جی نے مجھے سب کچھ سکھا دیا. وہ بڑے اطمینان سے کرسی پر بیٹھ گئے. یوں معلوم ہوتا تھا جیسے انہیں فرصت ہی فرصت ہو. انہوں نے مجھے اپنے پاس سامنے بٹھا لیا اور دیر تک میرے اور میرے قبیلے کے بارے میں سوالات کرتے رہے. میں یہ سمجھی کہ انہوں نے مجھے اپنی بہو بنانے کا فیصلہ کر لیا, لیکن یہ میری بھول تھی. 2 روز بعد جب نور الہی لاہور چلا گیا تو مجھے حویلی حالی کرنے کا حکم مل گیا. چودرانی جی نے مجھے اپنی بیٹی کی طرح پالا تھا. اگرچہ اب ان کی اپنی بیٹیاں بھی ہیں, مگر وہ بہت رنجیدہ. مجھے جدا کرتے ہوئے انہیں افسوس ہو رہا تھا, لیکن وہ مجبور تھی. بڑے چودھری صاحب کے حکم کو کوئی ٹال نہیں سکتا تھا. 2 روز بعد میری ماں حویلی کے دروازے پر آئی اور مجھے ساتھ لے کر رخصت ہو گئی. خود مجھے بھی حویلی چھوڑتے ہوئے دکھ ہو رہا تھا. میں یہ سوچ رہی تھی کہ اب مجھے دوبارہ جھگیوں میں رہنا پڑے گا اور نرم گدوں کے بجائے سخت زمین پر میرا بستر ہوگا. مگر میری ماں نے مجھے ڈیرے پر لے جانے کی بجائے کچے مکان میں پہنچا دیا. وہاں چودھری صاحب میرے استقبال کے لیے موجود تھے. انہوں نے میری ماں کو بہت سارے نوٹ دے کر رخصت کر دی اور مجھے مکان کے اندر لے گئے. وہ سجے سجائے مکان میں کوئی نہیں تھا, صرف باہر والے دروازے پر ایک چوکیدار بیٹھا تھا. چودھری صاحب نے مجھ سے کہا بالی آسی یہ تمہارا گھر ہے, یہاں تمہارا راج ہوگا. اس گھر میں جو کچھ ہے وہ تمہارا ہے. صرف اتنا خیال رکھنا کہ اس گھر سے باہر نہ نکلنا. میں نہیں چاہتا کہ گاؤں والے تمہارے بارے میں باتیں کریں. تھانے دار صاحب بڑے چودھری صاحب نے مجھے اس گھر میں قید کر دیا تھا. میری ماں دوسری دفعہ میری قیمت وصول کر کے لے گئی تھی, لیکن میں اسے کوئی دوش نہ دوں گی کیونکہ وہ جاہل اور ان پڑھ ہے. یہاں تک پہنچ کر وہ چپ ہو گئی اور مضطرب سی نظر آنے لگی. میں اس کے خاموش ہونے کا مطلب بخوبی سمجھ گیا تھا. میں نے کہا بالی مجھے معلوم ہے تم چپ کیوں ہو گئی ہو, لیکن اب آگے کی بات کا اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے, اس لیے زیادہ بہتر یہی ہے کہ تم خود ہی ساری بات بتا دو. تھانے دار صاحب میں نے کسی کے ساتھ کوئی برائی نہیں کی, اس نے طویل وقفے کے بعد کہا. نہ ہی میں کسی کا برا چاہتی ہوں. اگر میری خوبصورتی کی وجہ سے لوگوں نے ٹھوکر کھائی تو اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے. آپ صحیح کہتے ہیں, آگے کی بات کا اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے. چند روز کے بعد برآمدے میں شور سنائی دیا.
میں نے کھڑکی سے باہر دیکھا تو برآمدے کی سیڑھیوں پر بڑے چودھری صاحب کھڑے دکھائی دیے۔ ان کے سامنے نور الہی کھڑا تھا۔ بڑے چودھری صاحب اسے واپس جانے کا حکم دے رہے تھے، مگر وہ اپنی جگہ سے ہٹنے پر تیار نظر نہیں آتا تھا۔ یہ وہی نور الہی تھا جس نے کبھی اپنے باپ کے سامنے آنکھیں اونچی نہیں کی تھی۔ آج وہ ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر رہا تھا۔ اور دوسری بات، میں نے یہ محسوس کی کہ بڑے چودھری صاحب کی آواز میں پہلے سی گنگرج نہیں تھی۔ نور الہی، میں کہتا ہوں واپس چلے جاؤ۔ وہ کہہ رہے تھے، یہ اچھا نہ ہوگا، تم حویلی میں جاؤ، میں وہیں آ کر بات کرتا ہوں، میں تمہیں ساری بات سمجھا دوں گا۔ یہاں بات کرنا ٹھیک نہیں ہے، میں سب کچھ سمجھ چکا ہوں ابا جان۔ نور الہی نے کہا، اب آپ مجھے کیا سمجھائیں گے؟ میرے راستے سے ہٹ جائیں۔ بڑے چودھری صاحب پہلے تو نرمی سے بات کرتے رہے، پھر غصے میں آ گئے، لیکن نور الہی پیچھے نہیں ہٹا۔ اس نے کہا، ابا جی، آپ ہماری ماں کے ساتھ ناانصافی اور ظلم کر رہے ہیں۔ آج یہیں پر فیصلہ ہوگا۔ بالی اب ایک دن بھی یہاں نہیں رہے گی، آپ ہٹ جائیں میرے راستے سے۔ بڑے چودھری صاحب نے چوکیدار کو آواز دی۔ نور الہی نے فوراً ریوالور نکال لیا اور چوکیدار کو ڈرانے کے لیے 2 ہوائی فائر کیے۔ بڑے چودھری صاحب نے اسے ریوالور چھیننے کی کوشش کی۔ اس کشمکش میں گولی چل گئی اور بڑے چودھری صاحب وہیں سیڑھوں میں گر پڑے۔ نور الہی جلدی سے اندر آیا اور مجھ سے کہا، بالی اندر سے دروازہ بند کر لو اور اب چپ چاپ بیٹھی رہو، جب تک میں آواز نہ دوں دروازہ نہ کھولنا۔ میں نے اس کے حکم کے مطابق اندر سے دروازہ بند کر لیا۔ اس کے بعد مجھے کچھ پتہ نہیں کہ کیا ہوا۔ بڑے چودھری صاحب کے قتل کی خبر ہمارے قبیلے کو بھی ہو گئی۔ وہ دوسرے ہی دن اپنا ڈیرا ڈنڈا لے کر ادھر پہنچ گئے۔ نور الہی روز میرے پاس آتا تھا۔ اس نے مجھے تسلی دی تھی کہ پکا مکان میرے پاس ہی رہے گا، مجھے وہاں سے کوئی نہیں نکالے گا۔ لیکن کل وہ میرے پاس گھبرایا آیا اور کہا، بالی جلدی سے نکل جاؤ، ادھر پولیس آنے والی ہے، اپنے لوگوں کے ساتھ کہیں چلی جاؤ، 2 ہفتے کے بعد واپس آ جانا۔ میں اپنا سامان لے کر کچے مکان سے نکل گئی اور ڈیرے والوں سے کہا کہ وہ وہاں سے نکل چلیں، لیکن قسمت ہمارے خلاف تھی۔ ابھی ہم لوگ سامان ہی سمیٹ رہے تھے کہ آپ اپنے آدمیوں کو لے کر ہمارے سر پر پہنچ گئے۔ قسمت تمہارے خلاف نہیں ہے بالی، میں نے کہا، بلکہ تمہارے حق میں ہے۔ ایک بات میں پورے وثوق کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ تم ان خانہ بدوشوں کی بیٹی نہیں ہو۔ تمہاری باتوں میں مجھے کسی اعلیٰ خاندان کی جھلک نظر آتی ہے۔ میرا خیال ہے کہ ان لوگوں نے تمہیں بچپن میں کہیں سے اغوا کیا۔ اگر میں نے تمہیں ان کے حوالے کر دیا تو یہ پھر تمہیں بیچ کھائیں گے۔ دعا کرو یہ لوگ تمہارے بارے میں اصل حقیقت بتا دیں۔ یہ سن کر اس کے چہرے پر تردد نمودار ہو گیا۔ میں نے اسے ASI کے گھر بھیج دیا۔ ایک سپاہی کی بات ڈیوٹی لگا دی۔ اس کے بعد میں تینوں خانہ بدوشوں کو پوچھ گچھ کرنے والے کمرے میں لے گیا اور ساتھ ہی 2 تگڑے قسم کے سپاہیوں کو بھی بلا لیا۔ بوڑھے کا نام دینو تھا، اس کی بیوی کا نام غالباً اللہ رکھی تھا۔ میں نے انہیں مخاطب کر کے کہا، بالی کے بارے میں مجھے ساری حقیقت معلوم ہو گئی ہے۔ اس کے وارثوں نے 18 سال پہلے اسی تھانے میں اس کے اغوا کی رپورٹ درج کرائی تھی۔ اس کا اصل نام عائشہ ہے۔ اگر تم سچ ساری بات بتا دو تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں ابھی چھوڑ دوں گا، لیکن اگر تم لوگوں نے جھوٹ بولو اور جان بچانے کی کوشش کی تو میں مار مار کر تم تینوں کی ہڈیاں توڑ دوں گا اور زندگی بھر کے لیے جیل میں بند کر دوں گا۔ کالا بجنگ زکوٹا ہاتھ جوڑ کر بولا، سرکار ہم جھوٹ نہ بولیں، بالی ان کی بیٹی ہے اور میری مانگ ہوئے ہے۔ جاگیردار کے گھر میں رہنے سے اس کا کچھ رنگ ڈھنگ بدل گیا، پر ہے یہ ہماری قبیلے کی، سرکار ہم پر رحم کرو۔ میں نے سپاہیوں کو اشارہ کیا، انہوں نے رنگو کو پکڑ کر اپنا کام شروع کر دیا۔ دینو اس کی بیوی رنگو کی چیخیں سن کر دہشت زدہ ہو گئے اور ہاتھ جوڑنے لگے۔ میں نے سپاہیوں کو روکا اور دینو سے کہا، یہ سپاہی ساری رات یہ کام کر سکتے ہیں، اگر مار کھا کر سچ بولو گے تو پھر میں تم تینوں کو جیل میں بند کروا دوں گا، اگر اب یہ بتا دو تو میں تمہیں چھوڑ دوں گا۔ جلدی سے فیصلہ کر لو۔ بالی اب تمہارے ساتھ ویسے بھی نہیں رہے گی، وہ پڑھی لکھی لڑکی ہے، اس نے تم لوگوں کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا ہے۔ جان بچانے کا اس سے اچھا موقع تمہیں پھر نہیں ملے گا۔ انہوں نے جب دیکھا کہ لڑکی تو ویسے بھی ہاتھ سے جا رہی تو سیدھے ہو گئے۔ عورت نے اقرار کر لیا کہ اس نے بالی کو جب وہ 1.5 سال کی تھی اسی شہر کی گلی سے اغوا کیا تھا۔ میں اسے ساتھ لے لیا اور کہا کہ مجھے اس گلی میں لے چلو۔ اس کی یادداشت بہت اچھی تھی، وہ نہ صرف مجھے اس گلی میں لے گی بلکہ اس مکان کی نشاندہی بھی کی جس کے سامنے سے اس نے بچی کو اٹھایا تھا۔ وہ 2 منزلہ مکان تھا۔ میں نے عورت کو ایک طرف بٹھا دیا اور دروازہ کھٹکھٹایا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک محمد شخص نے دروازہ کھولا۔ اس نے تسبیح ہاتھ میں پکڑ رکھی تھی اور نظر اس کی اچھی خاصی کمزور معلوم ہوتی تھی۔ میں نے اپنا تعارف کرانے کے بعد پوچھا، آپ کتنے عرصے سے اس مکان میں رہ رہے ہیں؟ اس نے اپنا نام احمد علی بخاری بتایا اور کہا، جناب مدتیں ہی ہو گئی ہیں اس گھر میں رہتے ہوئے۔ اس گھر کا کوئی بچہ تو کبھی گم نہیں ہوا؟ میں نے پوچھا۔ اس نے جلدی سے میرا بازو پکڑ لیا، بولا، میں نے 2 روز قبل خواب میں دیکھا تھا کہ میری بھانجی مل گئی ہے اور آپ یقیناً اس کی خبر لے کر آئے ہیں۔ 17-18 سال قبل کوئی بدبخت اسے دروازے کے سامنے سے اٹھا کر لے گیا تھا۔ وہ میری بہن کی بچی تھی، اس کا نام رضیہ تھا۔ کہاں ہے وہ؟ کیا وہ حیریت سے ہے؟ ہاں وہ حیریت سے ہے۔ اس کے ماں باپ کہاں ہیں؟ وہ ادھر دوسرے محلے میں رہتے ہیں۔ چلے جی میں آپ کو ان کے پاس لے چلتا ہوں۔ آپ ایسا کریں کہ کسی کو بھیج کر انہیں یہیں بلا لیں، میں بالی کو میرا مطلب ہے کہ رضیہ کو لے کر آتا ہوں۔ بخاری صاحب شور مچاتے ہوئے اندر بھاگے۔ تقریباً نصف گھنٹے کے بعد جب میں رضیہ یا بالی کو ہمراہ لے کر واپس پہنچا تو گلی میں ایک میلے کا سا سما معلوم ہوتا تھا۔ رضیہ کی کیفیت بھی عجیب تھی، اسے یقین نہیں آتا تھا کہ وہ ایک صاحب ثروت خاندان کی بیٹی تھی۔ راستے میں وہ بار بار مجھ سے پوچھتی کیا وہ واقعی پکے گھر میں رہنے والوں کی بیٹی تھی۔ ہمارے پیچھے اس کا نام نہاد منگیتر بھی تھا جس نے اس کا سلوک سر پہ اٹھا رکھا تھا۔ اس کے پیچھے 2 سپاہی تھے۔ جیسے ہی ہم نے گلی میں قدم رکھا ایک 45-46 سالہ عورت دیوانہ وار دوڑتی ہوئی آگے بڑھی اور میری بیٹی کہہ کر بالی سے لپٹ گئی۔ اس کے پیچھے 3 لڑکیاں تھیں جن کے نقوش بالی سے ملتے جلتے تھے، وہ تینوں اس کی بہنیں تھیں۔
ان سب کی آنکھیں اشکبار تھیں. بالی بھی مسلسل روئے جا رہی تھی. وہاں بالی کے 3 بھائی بھی تھے, باپ بھی تھا, ممانیاں, پھپھیاں, خالائیں اور جانے کون کون تھا. وہ سب باری باری بالی سے ملتے اور آنسو پوچھتے ہوئے ایک طرف ہو جاتے. عجیب سما تھا وہ. رنگو نے بالی کا صندوق دروازے کے پاس رکھ دیا تو ہونکوں کی طرف ایک طرف کھڑا ہو گیا. اس کے چہرے کی سیاہی اور زیادہ گہری ہو گئی تھی. جب ہم جانے لگے تو بالی آنسو پہنچتی ہوئی میرے پاس آئی اور بولی, ملک صاحب, میں زندگی بھر آپ کا احسان نہیں بھولوں گی. اگر آپ چکبتی جائیں تو چودرانی جی کو میرا سلام کہیں, میں ان سے ملنے ضرور جاؤں گی. اس کے رشتے دار بھی ہمارا شکریہ ادا کرنے لگے. ہم نے رنگو کو ساتھ لیا, واپس تھانے پہنچ گئے. میں نے اپنے وعدے کے مطابق رنگو, دینو اور دینو کی بیوی کو ڈانٹ ڈپٹ کر چھوڑ دیا. اس کے بعد میں نے شمسو کو حوالہ سے بلایا, 5,000 کی پوٹی اس کے حوالے کی, اسے بھی چھوڑ دیا. اگلے روز دونوں پولیس پارٹیاں چودھری کرم دین اور چودھری جمال دین کے بیٹوں کو گرفتار کر کے لے آئیں. چند روز کے بعد نور الہی نے ایک بالغ جرم کر لیا. اس کے چچا زاد بھائیوں نے اس کے خلاف گواہی دی اور عدالت نے اسے عمر قید کی سزا سنا دی. جن ملزمان کو ہم نے بلوے کے الزام میں گرفتار کیا تھا ان میں زیادہ تر بری ہو گئے, باقیوں کو معمولی سزائیں ہوئیں.